दोस्तों मुझसे कसम मत उठवाएं। कई वीडियो में मैं कहता रहता हूं है जी। तो बहरहाल देखें, एक ऐसा मैं आपको अमल आज बताने लगा हूं कि जो अल्लाह का डायरेक्ट फोन नंबर है। ये देखें फोन, देखिए मुझे मैं आपसे एक सवाल करता हूं कि जब आप किसी को कोई पैगाम भेजें वो असर करता है, या डायरेक्ट फोन किया जाए, उससे रब्ता किया जाए, तो वो ज्यादा मुतासर कौन होता है? मुझे एक कमेंट में आपने बताना है। तो वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं एक बार एक टैक्सी में सवार हुआ किसी जगह जाने के लिए। टैक्सी में मैं बैठा ना जी, तो एक डेकोरेशन करने वाली होती है, एक सीडी सीडी सी बनी सी, जो सीडी प्लेयर में नहीं पड़ती, लेकिन वो डेकोरेट करने के लिए टैक्सी को आगे लटकाई गई थी। जो विंडो है, जो मतलब है कि सामने विंड स्क्रीन है, वहां पर लगाई गई थी। तो उस पर मैंने एक चीज लिखी पढ़ी जब मैंने टैक्सी में वो सफर कर रहा था। तो उसमें लिखा था कि ये अल्लाह का डायरेक्ट फोन नंबर है। मैं बड़ा हैरान हुआ। वजीफों का मैं ना सिर्फ शौकीन हूं, किसी से अगर कोई मिले तो मैं लेता हूं, और कोई पूछे तो मैं देता हूं। मैं कहता हूं हर बंदा खुश रहे, उसका हर काम ठीक हो, चाहे वो मुआशी तौर पर है, औलाद के सिलसिले में है, या जिंदगी के और मामलात हैं, शादी है जी। एक बात यहां पर मैं जरूरी करना चाहूंगा कि देखें, शादी का वजीफा मेरे चैनल इमरान ताहिर वजीफा कह गया मौज मस्ती टीवी, जो बड़ा चैनल है, इसकी हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है शादी का वजीफा। अगर कोई करना चाहे तो मेरा जाती तजर्बा है, ये अमल करें। और ये बातों बातों में मैंने ये बात कर दी। तो टैक्सी में मैं सवार था, तो मैंने सीडी पर एक डेकोरेशन पीस था, उस पर लिखा हुआ था कि अल्लाह का डायरेक्ट नंबर है जी। तो वो मैं आपको आज बताने आया हूं। जब आपको अल्लाह का डायरेक्ट नंबर मिल गया ना, तो ना आपका पर्स खाली होगा, ना आपकी जेब खाली होगी। याद रखिए, ना कभी रिजक की कोई तंगी आएगी, बल्कि मैं कहता हूं तंगी, रिजक का तूफान आएगा। अल्लाह ताला। और तस्बीह, एक तस्बीह आपने या वहाबो की पढ़नी है। और या वहाबो का मतलब क्या है, क्या आप जानते हैं? या वहाबो का मतलब है कि बगैर किसी वजह से बख्शने वाला। अल्लाह ताला की ज़ात, अगर देखें, अल्लाह ताला की ज़ात बड़ी सख्त है, ठीक है, लेकिन गफूर रहीम भी है। अल कहार तो है, अल जब्बार तो है, अल मुतकब्बर तो है, लेकिन अल्लाह की ज़ात रहमान भी है, रहीम भी है, करीम भी है। तो वो अल्लाह की ज़ात या वहाब का क्या मतलब है? ए बगैर किसी वजह के बख्श देने वाले और अता कर देने वाले, और बहुत बड़े सखी, सखावत करने वाले, और कोई तंगी ना दिखाने वाले। एक बार किसी ने मांगा, चाहे लाख बार किसी ने मांगा। तो अब मैं आपको अमल बताता हूँ, ज्यादा बात नहीं करता। वो जो सीडी थी, डेकोरेशन पीस, जिस पर अल्लाह का डायरेक्ट नंबर लिखा हुआ था, और मैंने इसके बाद हजारों लोगों को ये अमल दिया। सब लोग मुझे दुआ देते हैं, कहते हैं इमरान भाई क्या बात है। तो अमल बताता हूँ, आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हो तो क्या करो, सब्सक्राइब करो, और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करो, ताकि हमारी हर वीडियो आपको मिले। हाँ, याद आ गई, एक बात बहुत जरूरी है, कमेंट जरूर किया करें, एक कमेंट कर दें। लो जी दोस्तों, उस सीडी पर लिखा हुआ था कि अल्लाह के जो फोन है ना, डिजिट, वो कितने हैं? 6। वैसे तो हमारा जो मोबाइल नंबर है, इसके साथ कोड लगा कर आगे 7 नंबर है, लेकिन अल्लाह का जो नंबर है ना, ये जो फोन नंबर है, वो 6 हैं जी। फिगर भी 6 है और नंबर भी 6 हैं। एक नंबर है अल्लाह का फजर, एक है जोहर, एक है असर, और एक है मगरब। ये अल्लाह के फोन नंबर है। लेकिन साथ उसमें एक बात लिखी थी, अल्लाह से राबते की एक डायरेक्ट हॉटलाइन भी है जी। मैं चूक गया, मैंने कहा यार है हॉटलाइन अल्लाह से राबते की। तो उस पर लिखा था कि अगर आपको बहुत इमरजेंसी है, आप बहुत, अब कहते हैं कि यार ये फोन नंबर भी थोड़ा सा लेट है जी, इसको भी वाया एक्सचेंज जाना पड़ेगा, तो डायरेक्ट क्यों ना हॉटलाइन पर बात की जाए रब से। तो फिर वो नमाज तहज्जुद है। और मेरे फिरके के मुताबिक नमाज तहज्जुद सोकर उठ के पढ़ने का नाम है। कई लोग कहते हैं कि नहीं भाई, सोना जरूरी नहीं। वो नमाज तहज्जुद जिसमें आप 2 घंटे, 1 घंटा, यानी नमाज इशा के बाद आप सो गए, 2 घंटे क्यों ना हो, सो गए,
اس کے بعد اٹھنے کا نام میرے فرقے کے مطابق، اگر کسی کو اعتراض ہے تو میں اس پر یعنی کوئی فتویٰ نہیں لگاتا، اس کی اپنی مرضی ہے، میرے جو فرقہ ہے جو میرا طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ سو کر اٹھو اور پھر تہجد پڑھو، 4 رکعت پڑھ لو 2 کر کے، یعنی کہ 2 ایک بار پڑھو سلام پھر 2۔ اس کے بعد اللہ کا ایک نام ہے یا وہاب، یا وہاب، اللہ کا ہارٹ لائن نمبر تو آپ نے ملا دیا اللہ اکبر کہہ کر۔ تو اس کے بعد یا وہاب 1000 بار پڑھ لو آرام سے، یا وہاب یا وہاب یا وہاب۔ اگر آپ یہ چند دن عمل کر لو، آپ میری بات مجھے پتہ ہے کہ نہیں مانو گے، کیونکہ بات ہی میں ایسی کر رہا ہوں نا کہ نہ ماننے والی ہو۔ یقین کریں کہ ایسا ایسا بگڑا کام اللہ تعالیٰ حل کر دے گا آپ کا کہ آپ کہا کرو گے کہ پروردگار ہم تو شکوے شکایات کرتے تھے۔ اصل میں پتہ ہے ایک بات، آخری بات کہتے ہوئے میں اب اجازت چاہتا ہوں، ایک بات سن لیں۔ دیکھیں ہمیں اپنے اوپر یقین نہیں ہے، یاد رکھیں، ہمیں پتہ ہے، یہ پتہ ہوتا ہے کہ یار ہم دعا کر رہے ہیں اللہ ہمیں عطا کر دے اللہ، لیکن ہمارے دل کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ یار نہیں ملنا، پہلا بھی تو منگیا سی نا، نہیں ملیا۔ یہ وہ ہمارے میں کمی ہے۔ جب ہم ڈائریکٹ دل میں سوچ لیں گے کہ دل میں ہو یاد تیری، گوشائے تنہائی ہو اور لب پہ ہو نام تیرا اور اجل آئی ہو، یاد رکھو جب اللہ کا نام آپ اس سختی سے پکارو گے یا وہاب یا وہاب، دیکھیں تہجد کا وقت ہے، رب آپ کو دیکھ رہا ہے، رب کی رحمت، رب کی جو عطائیں ہیں وہ پہلے آسمان پر آپ کو پکار رہی ہیں۔ مانگ کیا مانگتا ہے؟ اولاد چاہیے تو دوں گا، دولت چاہیے تو دوں گا، رزق چاہیے تو دوں گا، بخشش چاہیے تو دوں گا۔ رب کے فرشتے اور رب آپ کو دیکھ رہے ہیں، مخلوق تو سوئی ہوئی ہے۔ 4 رکعت نوافل پڑھیں تہجد کی نیت سے، تہجد کی نیت سے، اور اس کے بعد 1000 بار یا وہاب پڑھیں اور گڑ گڑا کر رب سے دعا کریں، اللہ اللہ میں تیرے در کی بندی ہوں، اگر آپ ہماری بہن ہیں، اے اللہ میں بے بس ہوں، میں لاچار ہوں، میرا بس نہیں چل رہا پروردگار، یا وہاب اے بے نیازی کے ساتھ اور بے غرضی کے ساتھ عطا کرنے والے، اے رحمتوں کی بارش کر دینے والے، 1 مانگو تو 70 دینے والے، اے اللہ 10 مانگو تو 700 دینے والے، اے رحمان و رحیم میری مدد کر۔ تو کیا کریں؟ 4 رکعت نفل پڑھیں تہجد کے، یہ اللہ کی ہارٹ لائن ہے، اور جو بندہ یہ عمل کرتا رہتا ہے، دیکھیں لگاتار نہ صحیح ہفتے میں 1 بار، ویسے ہفتے میں تو نہیں، کم سے کم ہفتے میں 2-3 بار تو کرے نا، پورا ہفتہ 7-8 دن نہیں کر سکتا، تو جو بندہ یہ عمل کرتا رہتا ہے کبھی بے بس، کبھی لاچار، کبھی غریب نہیں ہوتا۔ نماز تہجد کے بعد 1000 بار یا وہابوں کا عمل اپنا لو، رب تمہاری ہر مشکل کو انشاءاللہ، اللہ کی رحمتیں بڑی ہیں۔ دیکھو عمران طاہر میرا نام ہے، میں نے دینا ہوتا تو میں شاید کسی کو یہ روپیہ نہ دیتا، لیکن جب رب نے دینا ہے تو پھر کس بات کا ڈر ہے جی؟ تم ہی سے مانگیں گے، تم ہی دو گے، اور تمہارے ہی در سے لو لگی ہے۔ تو دوستو یا وہابو یا وہابو یا وہابو پڑھیں 1000 بار تہجد کی نماز کے بعد اور دعا کریں۔ میں جب وہ ٹیکسی میں سوار ہوا نا تو اس میں ڈیکوریشن پیس پر لکھا تھا کہ بھیا اللہ کا ہارٹ لائن کال اگر آپ نے ملانی ہے تو پھر تہجد کے وقت نماز پڑھ کے دعا کر، اور اگر آپ 1000 بار یا وہاب بھی پڑھو گے تو پھر تو اور مکھن اور ملائی ہے جی۔ بڑے لوگوں کو، آخری بات کہتے ہوئے اجازت چاہوں گا، بڑے لوگوں کو میں نے یہ عمل بتایا، جس نے کیا کامیاب ہوا۔ جو آپ کی حاجت ہے نا دل کی، اب میں یہ نہیں کہوں گا وہ جو حاجت ہے مانگ کے دیکھو، رب اللہ آپ کو عطا کرے گا انشاءاللہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔